बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको जुल्फकार अली भुट्टो जरदारी चौधरी पैदा होने पर आप सबको मुबारकबाद। वीर जुल्फकार इस दुनिया में आ गए। Yes, very good. मेसी और अगला पहले यहाँ से पैदा हो। टिकटॉक बनवाने के लिए मरियम के साथ मरीज ने भी हाथ बांध लिए। लाइव प्रोग्राम में अज़मा बुखारी की चित्रोल होने पर इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले स्क्रीन पर देखें चौधरी महमूद अराई के यहाँ तीसरे बच्चे की पैदाइश पर जियो न्यूज ने सनसनीखेज खबर लगाई कि बिलावल भुट्टो जरदारी की बहन बख्तावर भुट्टो जरदारी की 31 जनवरी 2021 को महमूद चौधरी के साथ शादी 3 साल पहले हुई थी। एक जलसे में फुटबॉल ग्राउंड का इफ्तिताह करते हुए पीपल्स पार्टी के वजीर आला मुराद अली शाह ने जज्बाती ऐलान करते हुए कहा, सबको मुबारकबाद, मीर जुल्फकार भुट्टो दुनिया में आ ही गए। आप सबको मुबारकबाद। वीर जुल्फकार इस दुनिया में आ गए। बिलावल तीसरी बार मामू बन गए। कहा, खुशी है जिस दिन तरमीम मंजूर हुई उसी वक्त बख्तावर से जुल्फकार पैदा हो गया। इसकी भी खुशी है कि जिस दिन आईनी तरमीम मंजूर हुई उसी के साथ बीबी बख्तावर के घर में मीर जुल्फकार पैदा हुआ। इसी फुटबॉल ग्राउंड से अगला मैराडोना और अगला मेसी और अगला पहले यहाँ से पैदा हो। मुराद अली शाह के बयान कि जुल्फकार भुट्टो ठीक उस वक्त पैदा हुआ जब बिलावल भुट्टो ने जुल्फकार भुट्टो के बनाए गए आइन में तब्दीली की। इस पर किसी ने लिखा, जुल्फकार भुट्टो के कानून को तोड़कर गैर आइनी तरमीम की तो जुल्फकार भुट्टो दुनिया में तशरीफ ले आए। इस बच्चे को लीडर करार देकर इस वक्त पूरी पीपल्स पार्टी लीडर पैदा होने का जश्न मना रही है। हालांकि उसूलन लीडर बिलावल जरदारी की शादी के बाद बिलावल के यहाँ पैदा होने चाहिए, लेकिन इस तरफ से मुकम्मल खामोशी है। मुराद अली शाह ने तरमीम करने वालों को वादे याद दिलाते हुए मजीद कहा, अब उम्मीद है कि बिलावल भुट्टो जल्द अगले वजीर आजम होंगे। याद रखें, इन पीडीएम की जमातों के लीडर्स के यहाँ जब भी कोई बच्ची या बच्चा पैदा होता है तो वो पैदाइशी तौर पर न सिर्फ इनकी पार्टी का वारिस बल्कि पूरे मुल्क का लीडर पैदा होता है। इस बात का इजहार मरियम सफदर भी कर चुकी है। कहता है कि इन्होंने अपनी नस्लें तैयार की हुई हैं। हाँ, की हुई है। तुम्हारा क्या पता, ना तुम्हारा अगला पता, ना तुम्हारा पिछला पता। मुराद अली शाह की गुलामी की इंतहा को देखकर बहुत से लोग मजाक भी उड़ाते रहे, जबकि जुल्फकार भुट्टो की पैदाइश पर पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के मरीदों में खुशी की लहर पूरे सिंध में दौड़ चुकी है। सोशल मीडिया के मुताबिक जुल्फकार भुट्टो ने वापसी का फैसला पीपल्स पार्टी की तरफ से जारी किए गए पुरजोर मुतालबे के इस क्लिप को देखने के बाद किया। मुराद अली शाह की इस हरकत को देखते हुए सोशल मीडिया सार्फिन सनाउल्लाह मस्ती खेल को याद करते नजर आए। हम अवाम के वोट लेके आते हैं, हम चुक्के नहीं आते। इस पर फर्क शहजाद ने लिखा, मीर जुल्फकार आज 1 दिन के हो गए हैं। इन्होंने 5 बार दूध पिया, 3 बार डायपर बदला, 10 बार अवैं भुट्टो की आवाजें निकाली। मुराद अली शाह। आयशा भुट्टो ने ट्वीट किया, मुराद अली शाह की अमेरिका की टॉप यूनिवर्सिटीज की तालीम का बड़ा हवाला दिया जाता है, लेकिन जो हरकत वो यहाँ कर रहे हैं ऐसी हरकतें तो मुगल दौर के शाही दरबारी मरासी भी नहीं करते थे। मुराद अली शाह साहब, आग लगा दें इस डिग्री को जो आपको गुलामी से बाहर न निकाल सकी। ब्रेकिंग न्यूज देते हुए फर्क शहजाद ने खबर दी, सैयद मुराद अली शाह ने मीर जुल्फकार के खतने करने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। इमरान रियाज खान ने लिखा, ओ फिटे मुंह बई, इतनी चापलूसी। ताहिर मलक ने ट्वीट किया, चापलूसी करेंगे तो ही ओहदा रख पाएंगे वरना घर जाएंगे। सहाफी सभी काजमी ने लिखा, 26वीं आईनी तरमीम के दिन बिलावल मामू जरदारी नाना बने तो फिर बच्चे का नाम भी तरमीम भुट्टो रख दिया जाए। ताहियात तो मैंने किसी को हुकूमत में रहते नहीं देखा। हालांकि तरमीम हो सकती थी, ये पार्लियामान ताहियात रहेगी, हुकूमत ताहियात रहेगी। ये भी किया जा सकता है। ये तो उनकी मेहरबानी है कि ये उन्होंने नहीं। एक सोशल मीडिया सार्फी ने ट्वीट किया, कौम पर हुकूमत करने वाला एक और काका पैदा हो गया। नूरावान के मुताबिक मुराद अली शाह ने बिल्कुल ठीक कहा कि ठीक आईनी तरमीम के दिन बिलावल मामू बने हैं। एस्टेब्लिशमेंट ने सिर्फ बिलावल को नहीं बल्कि तरमीम में हिस्सा लेने वाली तमाम पार्टियों को मामू बनाया। अदलिया जो थोड़ा बहुत इंसाफ दे रही थी इसे भी मातहत कर लिया। रुबाब ने लिखा, किसी जमाने में मुगल बादशाहों के यहाँ औलाद पैदा होने पर राया इसी तरह हाथ हिला हिलाकर ऐलानात करते हुए अपनी गुलामी का इजहार कर रही थी। वजीर आला सिंध सैयद सालार मुराद अली शाह अपने बादशाह के यहाँ औलाद पैदा होने पर मिरासीपन का इजहार करते हुए इरम ने कहा, पीपल्स पार्टी भुट्टो की फांसी के बाद भुट्टो और जरदारियों में तकसीम रही। आजकल ये जरदारियों के पास है, जबकि आने वाले सालों में ये चौधरियों के पास होगी, क्योंकि चौधरियों के घर तीसरा लीडर पैदा हो गया है।
ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے اپنے ٹویٹ میں لکھا، واہ جی واہ وزیر اعلیٰ صاحب، آپ نے بچے کی پیدائش کو بھی ترمیم سے جوڑ دیا، اس کا کیا مطلب ہوا؟ ایک نے کہا انہوں نے اگلے سالوں میں بجائے بندے خریدنے کے گھر سے ہی پوری اسمبلی کے ممبرز پورے کرنے کا ٹارگٹ رکھ لیا ہے۔ ایک جالے نے جواب دیا، انتہائی گھٹیا شرمناک بات ہے کہ لوگ بختاور کے بیٹے کی پیدائش پر فضول جملے کس رہے ہیں۔ آخر آپ کو کیا تکلیف ہے؟ وہ ایک بچہ پیدا کریں یا 10، ان کا ذاتی معاملہ ہے، برائے مہربانی سیاست کو سیاست تک ہی رکھیں۔ اس پر ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے جواب دیا، بختاور کے تیسرے بچے کی پیدائش میں ایک جینون لطیفہ چھپا ہوا ہے۔ پاکستان میں خاندانی منصوبہ بندی اور بہبود آبادی کا آغاز بینظیر بھٹو نے کیا تھا، جس کا نعرہ تھا بچے دو ہی اچھے۔ وکیل احمد نے ٹویٹ کیا، بختاور بھٹو زرداری کے ہاں تیسرے بیٹے کی پیدائش، مبارک ہو جالو، تمہارے مستقبل کا تیسرا وزیر اعظم بھی آ چکا ہے۔ جی بھٹو۔ سنم شاہ نے کہا، مبارک ہو سرکاری خزانے کا ایک اور وارث پیدا ہوا ہے۔ ٹک ٹاک بنانے کے لیے بھی محنت کرنا پڑتی ہے، ٹک ٹاک بنانے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے۔ بیمار مریض تکلیف میں ہے، اس کے باوجود مریم کی ٹک ٹاک کے لیے اس سے بھی ہاتھ باندھنا پڑ گئے۔ میڈم ہاتھ باندھ لیں، اور پھر مریض نے بھی ہاتھ باندھ لیے۔ پنجاب کی ٹک ٹاکر کی کارکردگی دیکھیں۔ صحافی ماجد نظامی نے مریم کے ذاتی اخبار کی خبر شیئر کی، میو ہسپتال لاہور مالی بحران کا شکار، انجیوگرافی پلاسٹی بند، ادویات کی قلت، ایمرجنسی وارڈ میں ہڈی جوڑنے کے امپلانٹس ہی نہیں۔ ایم ایس کا کہنا ہے کہ حالات اس قدر خراب ہیں کہ بجلی کے بل دینے کے فنڈز نہیں ہیں، 3 ارب روپے سے زائد کے واجبات کے لیے حکومت سے فنڈز ہی نہیں ملے۔ اس پر سمینہ پاشا نے لکھا، یہ کیا کہہ رہے ہیں ماجد بھائی، ہم نے تو سنا تھا پنجاب کے ہسپتال ترقی اور جدت میں اتنا آگے نکل گئے ہیں کہ اب لوگ لندن اور امریکہ سے آ کر یہاں علاج کروایا کریں گے۔ حکومت کس کی ہے پنجاب میں؟ نواز شریف۔ فارم 47 پر جیتنے والے نواز شریف کی پرسرار خاموشی اور صحافیوں کا سامنا نہ کرنے پر نواز شریف کے قریبی ساتھی جاوید لطیف نے کہا، نواز شریف لندن جا کر قوم کو سچ بتا دیں گے اور پھر اس کے بعد نواز شریف کی مقبولیت عمران خان سے بھی بڑھ جائے گی۔ ایک پروگرام میں عظمہ بخاری کی حالت دیکھیں۔ عظمہ بخاری کا جھوٹ ایکسپوز کرتے ہوئے مصطفیٰ نواز کھوکھر نے جواب دیا، خواجہ سعد رفیق خرم دستگیر کو آفرز ہوئی تھیں کہ الیکشن جتوا دیتے ہیں، مگر انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ کروں گا کہ عظمہ بہن نے کچھ 2-3 صاحبان کے نام لیے اور انہوں نے کہا کہ وہ الیکشن کیسے ہارے، اگر یہ الیکشن رگ تھے۔ خواجہ سعد رفیق صاحب یا خرم دستگیر صاحب وہ کیسے الیکشن ہار گئے؟ انصار عباسی صاحب نے کالم لکھا آج سے 3-4 دن پہلے کیا، خواجہ سعد رفیق صاحب کا نام لے کر انہوں نے اس کے اندر لکھا کہ ان کو یہ آفر دی گئی تھی کہ ہم آپ کو بھی جتائیں گے، لیکن انہوں نے یہ آفر قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ جبکہ باقی نواز شریف اور مریم سمیت دوسرے لوگوں نے مینڈیٹ چوری کی آفرز قبول کر لی تھی۔ آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے